अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ हम अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद वीनस सभी के साथ का आगाज़ करते हैं। अच्छा जी, आपकी खूबसूरती आपकी मुस्कुराहटों में छुपी हुई है। आपका स्माइलिंग फेस आपकी हैप्पीनेस को आपके चेहरे से अयां करता है और ये एक ऐसा सदका है जो जब भी आप किसी से पहली बार मिलें तो आप किसी से भी आप मिलते हैं, घरों में, ऑफिस में, तो एक स्माइलिंग फेस होता है जिससे हम कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। आपको कुछ अच्छा लग रहा नहीं है लेकिन आपको यकीन करें अपनी सुबह बहुत अच्छी होती है, तो अपनी सुबह को खूबसूरत करना हो तो से अस्सलाम वालेकुम। तो वो क्या होता है कि आप पर भी रहमत हो और अगर सामने वाला कितना भी एग्रेसिव हो तो ऑटोमेटिकली वो कहेगा वालेकुम अस्सलाम। ये एक ऐसी छोटी सी टिप है और ये एक छोटी सी टिप मैं इसलिए दे रही हूँ कि हमारी इब्तिदा में ही कुछ थोड़ी सी कमी है जो सारे दिन को ख़राब कर देती है, डिस्ट्रॉय कर देती है। हेल्दी रहने के लिए, क्योंकि मेरा पहला सेगमेंट हेल्थ और फिटनेस से रेलेवेंट है, आप यकीन करें आपके इस सेगमेंट को बहुत सारे लोग बहुत पसंद करते हैं और मेरे प्रोग्राम के कुछ ख़ास लोग हैं जो मेरे साथ जब से गुड मॉर्निंग मेरा 3 साल से स्टार्ट हुआ है और तब से मेरे साथ है माशाल्लाह। वो हमेशा मुझे ऐसी बातें कहते हैं जो मेरे लिए वाकई में मुझ में भी अपनी कमी नज़र आती है कि वाकई में ये जो लहजे हैं, जो एक्सप्रेशन है, ये आंखों की चमक है, लबों की मुस्कुराहट है, ये हमारे अंदर ऐसी छुपी हुई है जो कहीं ना कहीं डिक्लेयर होती है जिससे सारा एनवायरनमेंट ख़राब हो जाता है और ये हमारी ज़बान के नीचे, हमारी आंखों के पीछे छुपी हुई होती है। तो कोशिश करें कि आप अपनी अगर खूबसूरती को मेंटेन करना चाहते हैं, हेल्दी रहना चाहते हैं, तो से अस्सलाम वालेकुम एंड कैसे हैं आप। चाहे अगला बोल रहा होगा हाय रब्बा मैं तो सोच के कुछ और आया था, यहाँ तो काया पलटने वालों ने ये क्या कर दिया। से अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप और आपके बच्चे कैसे हैं, आपके घर वाले कैसे हैं, से ये करने की कोशिश करें, इंशाल्लाह तब्दीली ज़रूर आएगी। लेते हैं यहाँ पर शॉर्ट ब्रेक। अच्छा नहीं, ब्रेक नहीं, अरे वाह भाई वाह, थैंक यू सो मच। चलिए जी हम यहाँ जाते हैं। भाई कभी आप कहते हैं ब्रेक और ये ऐसा नहीं क्या करें, फिर मैं परेशान हो जाती हूँ, लेकिन फिर भी आपका कहने का एक खूबसूरत अंदाज है शहजाद भाई जो मेरा दिल करा कि अभी हम अपने मेहमानों की तरफ चलते हैं। अच्छा जी, बात करें हम अपने मेहमानों की, ये क्या टिप है जो मैंने अभी अभी शॉर्ट फॉर्म में कही, छोटे से मैसेज में, कि मुस्कुरा के कहें अस्सलाम वालेकुम और कैसे हैं आप। इसमें कितना पावर है और अंदर से ये जो वेव्स निकलती हैं, हमारी आंखों से जो वेव्स निकलती हैं, हमारे लफ्ज़ों में वेव्स निकलती हैं, वो अंदर की एक तबाही है, वो उसको कैसे थाम लेती हैं। तो मेरे साथ बहुत ही सीनियर फिटनेस ट्रेनर, स्पोर्ट्स में उनका एक बड़ा नाम है माशाल्लाह, स्कूल्स के जितने बच्चे ट्रेनिंग लेते हैं वो उनसे लेते हैं। तो मेरे साथ यहाँ पर राजा नवेद सत्ती फिटनेस ट्रेनर यहाँ पर तशरीफ रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल, आपने जो शुरू में इंट्रो अपने कहा कि एक मैसेज होता है, और देखें जो बीइंग ए मुस्लिम हमारा ये बिलीव है, जब ये कहा गया कि आप पे रहमत अल्लाह ताला की सलामती और रहमत हो, तो डेफिनेटली जब आप किसी से कहेंगे तो कोई कितने भी गुस्से में होगा लेकिन वो ज़रूर आपसे पलट के कहेगा वालेकुम अस्सलाम, यानी आपके ऊपर भी रहमत हो। तो ये एक छोटा सा जेस्चर होता है जो हम दूसरे को देते हैं। और सबसे पहले तो आपके चैनल का और आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें मौका दिया, हमेशा आप याद रखते हैं। और हम कराची को और पाकिस्तान को जो है आपके तमाम चैनल में जो देखने वाले हैं उसको दिल की गहराइयों से अस्सलाम वालेकुम कहते हैं वंस अगेन। और हमारे साथ जो टीम आई हुई है थोड़ी देर में मैं ये कहूँगी, नहीं मैं चाहूँगी नवेद भाई, यहाँ पर जो है बहुत ही, मैं जब बात करती हूँ ख़वातीन की तो स्पोर्ट्स में अब मैं बहुत खुश हूँ कि ख़वातीन अब स्पोर्ट्स में गा बगा बहुत आगे फ्रंट में खेल रही हैं। तो मैं चाहूँगी दोनों प्यारी प्यारी शहजादियों का इंट्रोडक्शन करवाइएगा नवेद साहब। बिल्कुल, हमारे साथ जो है मेरे लेफ्ट हैंड के ऊपर बिस्मा, हमारी क्रिकेटर प्लेयर है, बहुत अच्छी
वैसे तो ये मल्टी स्पोर्ट्स का इनका है हर गेम में ही माशाल्लाह, लेकिन इनका स्पेशली क्रिकेट, बिकॉज अब PSL आप देख रही हैं आजकल हो रहा है, हर बंदा PSL के ऊपर क्रिकेट पे बात कर रहा है। और आपके स्टूडियो में भी देखें हमें माशाल्लाह पैड भी नजर आ रहे हैं और बैट भी नजर आ रहे हैं, पूरा आपने माहौल बनाया हुआ है। हेलमेट, जी हाँ, ग्लव्स, पैड और ये इनका बल्ला जिसे हम कहते हैं बैट बल्ला। हाँ जी, हम पहले बैट बल्ला क्यों करते तो पता नहीं क्यों। तो बिस्मा जो है वो क्रिकेट के हवाले से हम बात करेंगे। अरहमा जो है वो अरहमा जी हाँ फुटबॉल की प्लेयर हैं और माशाल्लाह एक बहुत अच्छी तरह के तरीके से जो है ये फॉरवर्ड जो जिसे कहते हैं अटैकिंग प्लेयर है। तो हम आगे चल के इनसे फुटबॉल के पूछेंगे कि क्यों फुटबॉल में आई, और फिर आप इनसे पूछेंगे, ये बताएंगे कि मैं क्यों फुटबॉल में आई। ओके, ये है बिस्मा और वो है अरहमा। ओके, दोनों एक क्रिकेटर है और एक स्पोर्ट्स में फुटबॉल में है, ठीक है। दोनों को मैं वेलकम करती हूँ गुड मॉर्निंग विद वीनस में और खुशामदीद। और अब हम आपसे बातें भी करेंगे, लेकिन पहले सीनियर है, पहले हम राजा साहब से बात करते हैं ब्रेक से पहले। अच्छा जी राजा साहब, माशाल्लाह आपने लड़कियां हो या लड़के और गेम्स में और हेल्थ में और फिटनेस में जितनी भी बातें करें वो कम है। तो आपने बहुत सारे लोगों को ट्रेन किया। स्पोर्ट्स में आने की भी वजह फिटनेस ही होती है। फिटनेस मतलब आप हेल्दी हो, तो आप हेल्दी रहने के लिए क्या होना चाहिए? देखें जिस तरह की आजकल फास्ट लाइफ है, तो लोग अब लोगों को समझ में आई कि लोग पहले पैसे की तरफ भागे, स्टेटस की तरफ भागे। अब लोगों को समझ में आया कि अगर हमारे पास अपनी सेहत ही नहीं होगी तो हमारा पैसा, हमारी स्टेटस सब खत्म हो गया। आप देखते हैं अब तो सोशल मीडिया में पूरे दुनिया के अंदर क्या लोग थे, पहले क्या थे, 10 साल पहले क्या थे और आज क्या है। या तो उनकी सेहत बनी या उनकी सेहत बिगड़ गई। तो आपके सामने देखिए, आप एक क्लिक करते हैं, आपके सामने बहुत से एक्टर्स, बहुत से प्लेयर्स की आपके पास पूरी हिस्ट्री आ जाती है, आफ्टर और बिफोर। यार मतलब आप देखते हैं कि यार एक प्लेयर कितना अच्छा था और आज वो क्या हो गया। कोई एक्टर बहुत अच्छा था, बहुत खूबसूरत कोई एक्ट्रेस थी, आज वो 10 साल के बाद, 15 साल के बाद वो कहाँ है, चाहे उसने सर्जरी करवाई, कुछ भी कराया, व्हाटएवर। लेकिन ये चीज़ अंडरस्टूड सी बात है कि आपकी अगर अल्लाह की सबसे बड़ी नेमतों में से आपकी सेहत है, और सेहत तभी बनेगी जब हम अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने लिए टाइम निकालेंगे। अच्छा, मुझे लग रहा है आप इंडिकेट पता क्या कर रहे हैं, कुछ लोग पैसा के कमाने की दौड़ में इतना आगे निकल जाते हैं, ना वो अपनी हेल्थ के ऊपर तवज्जो देते हैं ना फैमिली पर। आप ये कहना चाह रहे हैं? मैं बहुत से लोगों को जानता हूँ जिनके पास बहुत पैसा है, इतना है कि वो शायद शुमार ना कर सके, और नींद की गोलियां खाते हैं। एग्जैक्टली। और उसके अलावा वो खाने में कुछ भी नहीं खा सकेंगे। उनको डॉक्टर कहते हैं आपने सिर्फ सब्जी खानी, भिंडी खानी, गाजर खानी। लाइक करोड़ों अरबों लोगों को किस पे लगा दिया, लौकी खाओ, टिंडे खाओ। तो आप मुझे बताएं कि उस पैसे का या उस चीज़ का क्या फ़ायदा है जो आप अपने देखिए, हम जिस क्लास में या एक कितनी फिक्र नहीं होती। आप देखते हैं रोड के पास से गुजरते हैं, एक जो होता है वो रोड पे मजदूर जो होता है वो अपने सर के नीचे ईंट रख के सोया होता है, दाएं बाएं से गाड़ियां चल रही हैं, टी टा टा पा, लेकिन उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो उसकी गहरी नींद होती है। और दूसरी तरफ एक बेंगलोर के अंदर बिस्तरे के ऊपर जो है वो उसको एसी टनाटन। और मुझे वो आपने ये बात कही ना कि कोई ईंट पर ऐसे होता, मुझे अपनी बात याद आती कि मैं जा रही हूँ और मुझे कहीं पर भी गोलगप्पे या चाट, लोग कहते हैं मना, लेकिन आप यकीन करें आपका दिल कर रहा होता है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि जो दिल करता है मैं लेके खा लेती हूँ। कभी ये नहीं सोचती यार मुझे ये प्रॉब्लम हो। तो ये जो गॉड गिफ्टेड अल्लाह की तरफ से निमत है ना, उसका खुदा शुक्र करें। और लेते हैं यहाँ पर शॉर्ट ब्रेक। अभी तो हमने आगाज़ किया फिटनेस का, तो हम बहुत सारी आपको अवेयरनेस देंगे। रहना है आपने हमारे साथ, यानी कि गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ। लेते हैं यहाँ पर शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद वीनस। आपके साथ एक बार फिर हम हाजिर हैं, बात करें आपकी फिटनेस की और आपकी हेल्थ की और उन तमाम लोगों की जो स्पोर्ट्स में आगे आना चाहते हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल या किड्स हो या बच्चे हों, जो भी, तो उसकी मेन पर्पस क्या है। और जो लोग नहीं एक्सरसाइज करते, अपनी फिटनेस को बरकरार नहीं रखते, उसके भी साइड इफेक्ट्स बहुत सारे हो सकते हैं। तो मैं एक बार फिर खुशामदीद कहती हूँ नवेद सत्ती, राजा नवेद सत्ती साहब को, फिटनेस ट्रेनर है। एक बार फिर खुशामदीद, गुड मॉर्निंग विद वीनस में। अच्छा नवेद भाई, ये बताइएगा कि माशाल्लाह भी आपसे जो गुफ्तगू हो रही थी कि बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारा पैसा भी है, लेकिन उनकी लापरवाही, क्योंकि वो बिजी रहे और अपनी हेल्थ को मेंटेन नहीं कर पाए, तो एंड में जो है ना उनका हाल वही हुआ कि वो अपनी बीमारी को भी नहीं संभाल पा रहे, इतने पैसा होने के बावजूद। आप क्या कहते हैं? बिल्कुल, देखिए जैसे हम पहले बात कर रहे थे कि अल्लाह की नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत हजार नेमतों में से, ठीक है। अगर आप सेहत होगी तो आप अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर सकते हैं। आपके पास पैसा है नहीं है, डजंट मैटर, बट आपकी ज़िंदगी, आप गरीब की ज़िंदगी, देखिए हम बच्चों के क्लास की बात करते हैं, एक होता है कि बहुत पैसा है और एक होता है मिडिल क्लास कह लें, जो हम दुनिया ने बनाए हुए, एक होता है मजदूर तबका होता है। आप उनकी लाइफ देखें, अगर पैसा नहीं है लेकिन वो छोटी सी फैमिली, छोटे से एक कमरे के घर में रह रहे हैं, लेकिन वो साथ एंजॉय कर रहे हैं। तो आई बिलीव कि अब ज़माना शायद चेंज होता जा रहा है। देखिए हर चीज़ का अरूज है और हर चीज़ का जवाल भी है। अगर हम बात करते हैं फिटनेस के हवाले से, तो आप देखें अपनी डाइट को सुबह से लेके आप एक शेड्यूल बना लीजिए, ठीक है। ज़िंदगी का जब तक अल्लाह ताला ने, बीइंग ए मुसलमान हमारा एक बिलीव है कि मियाना रवि अल्लाह ने कहा कि हर चीज़ को आपने बैलेंस करके चलेंगे, बैलेंस करके खाएंगे, तो कभी भी आपको कोई चीज़ प्रॉब्लम नहीं करेगी। जहाँ पे किसी चीज़ की ज़्यादती होगी वहीं आपको नुकसान होना है। और जहाँ जैसे आपने कहा कि लाइफ स्टाइल बहुत तेज़ होगी, बहुत फास्ट हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन उन्हीं चीज़ों में रह के हम अपनी फिटनेस को, अपनी सेहत को तबाह कर चुके हैं, क्योंकि हम टाइम नहीं है हमारे पास। और अब किस तरह हम अपने आप को सही करें, अगर हम पूरे वो आगे चल के हम फिर कंटिन्यू करते हैं, ठीक है, ठीक है, किस तरह ये बताएंगे, थोड़ा हमारे और लोग जो टेलीविजन पे आ जाए ना, ताकि आपकी बात पूरी भी सुन लेंगे, ठीक है। अच्छा जी, हम चलते हैं जरा बिस्मा की तरफ। बिस्मा, यू आर अ क्रिकेटर पर्सन, आप क्रिकेट में आएंगे बड़ा, क्योंकि अब माशाल्लाह क्रिकेट का तो पूरे पाकिस्तान का नहीं, पूरी दुनिया में इंटरनेशनल लेवल पे क्रेज है। तो आपके घर वालों ने मना नहीं किया कि कहीं बल्ला ना घुमा दे लड़की? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम बिस्मा है और मैं क्रिकेट की प्लेयर हूँ। अच्छा, जैसा कि आपका सवाल है कि घर वालों ने मना नहीं किया, तो घर वालों की तरफ से ऐसा होता है कि स्टार्ट में सपोर्ट नहीं होती। मतलब हर पेरेंट्स यही कहते हैं कि नहीं, लड़की हो क्रिकेट खेलोगी, अच्छा, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, सबसे पहला ये सवाल आ जाता है कि लोग क्या कहेंगे। और फिर यही होता है कि लड़कियां ये काम नहीं कर सकती, उन्हें शादी करनी है, उन्हें ससुराल जाना है। तो ये एक सबसे बड़ी बात होती है जो पेरेंट्स की तरफ से होती है। लेकिन फिर जब इसमें इन हो गए तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह पेरेंट्स का सपोर्ट है, और पेरेंट्स का ही सपोर्ट है, बाकी किसी का सपोर्ट नहीं होता। लोग तो बातें बनाते हैं, जो सपोर्ट होता है वो पेरेंट्स का ही होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मदर है, फादर तो क्या बात, बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। मना नहीं है कि ये नहीं करना, वो नहीं करना। डर होता है, हर पेरेंट्स को होता है। लेकिन अच्छा, घर में सब कहते हैं बिस्मा के भाई है? जी, एक भाई है। बिस्मा का भाई क्या कहता है कि करना, खेलना चाहिए कि नहीं? वो इसमें ज्यादा जेलस तो नहीं होता? नहीं, वो मुझे कहता है कि मेरे साथ खेलो। रियली? छोटा भाई है। तो वो क्या नाम है उनका? अब्दुल रहीम। तो छोटे बात है आपकी भाई, क्या बात। अच्छा, वो कहते हैं आप उनके साथ खेलो, गुड। तो एक लाइफ में आगे एक होता है ना, एक सपना होता है, एक गोल होता है। आपने क्या सोचा कि कहाँ तक अपने पाकिस्तान का फ्लैग आपने ऑन करना, ये बताइए। पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना, इंशाल्लाह टॉप पे लेके जाना। क्या बात है, सोच यही है, इंसान को सोच बड़ी रखनी चाहिए। तो बस अल्लाह ताला में अभी तो कौन सी टीम, चाहे स्कूल में या कॉलेज में, आप स्कूल गोइंग हो या कॉलेज? मेरा कॉलेज इंटर कंप्लीट हो चुका है। ओके, आपने जो भी स्कूल या कॉलेज में कौन सी टीम के साथ खेला और आपको चेंज लगा, मजा आया कि मैं अच्छी प्लेयर हूँ? जी, ऐसा बताएं। स्कूल के साथ तो नहीं खेला, हाँ कॉलेज में खेला है। कॉलेज की टीम में गर्ल्स की टीम बनी है, गर्ल्स का आपस में कंपटीशन। तो और इसके अलावा फिर एकेडमी से खेलते हैं। तो अच्छा, एकेडमी में है कि सिर्फ लड़कियां नहीं है उसमें, फिर टीम में लड़के भी साथ खेल रहे होते हैं। तो दूसरी टीम में भी लड़के हैं, हमारी टीम में भी लड़के हैं, तो वो मिक्स। अच्छा, जब लड़के खेलते होंगे ऐसा तो नहीं बोलते होंगे देखना यार वो जरा कहीं कुछ भी देखना, लड़के तो बहुत कुछ ना आ जाए, ऐसा तो कुछ नहीं कहते? कहते हैं लड़के तो बहुत ही कुछ कह रहे होते हैं, लेकिन बस फिर वो
اب ہم اپنا کنسنٹریٹ جو ہے اپنے جو ہمیں کام کرنا ہے اس پہ رکھیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. تو لڑکے تو کچھ بھی بول رہے ہوتے ہیں, یعنی کہ پھر بھی آپ لوگ عادت سے مجبور ہیں, کرنے نہیں دیں, کھیلنے نہیں دیں گے, لیکن پھر بھی ہمت نہیں ہارنا ہے, خوب اچھا کھیل کے دکھانا ہے. ٹھیک ہے جی, بیسٹ آف لک. آگے چلتے ہیں ہمارے ارحمہ کے پاس. ارحمہ سسٹر, آپ نے ایز اے فٹ بالر پریزنٹ کر رہی ہیں, ایز اے پلیئر, تو فٹ بال کو کیوں چوز کیا, کرکٹ کو کیوں نہیں چوز کیا؟ فٹ بال میں ہمارا کریز تھا. میلڈونا پسند ہے کیا؟ پھر رونالڈو پسند ہے اس کو, کیا بات ہے. اچھا, کسی وقت ہم میلڈونا دیکھتے تھے تو ہمیں وہی ذہن میں کرکٹ کا بیٹھا ہے. آپ کرکٹ کو پاکستان میں کس اسٹیٹس پہ دیکھتے ہو؟ کیونکہ زیادہ کریز کرکٹ کا ہے نا, اس کا فٹ بال کا کتنا آپ سمجھتے ہو کہ یہ فٹ بال کو پاکستان میں کتنا اوبلائج کیا جا رہا ہے؟ فٹ بال کو زیادہ کوئی ہائی لائٹ نہیں کرتا. نہیں کرتے نا, میں یہ اسی لیے آپ سے کوشچن کیا. تو کیا سمجھتے ہیں اس کو کیسے پروموٹ کیا جائے؟ You don't have any idea. Why? جب آپ اس میں اتری ہیں تو آپ کے ذہن میں کچھ تو ہوگا یار, دوسرے کنٹریز میں باقاعدہ آپ یقین کریں, آپ اس کو انڈورس کیجیے گا, سعودیہ میں اور ادھر لوگ یقین کرے, چاہے ہمیں وہ زبان سمجھ نہیں آ رہی, وہ عربی میں بولے, لیکن ان کا کریز دیکھیے ذرا. اور دوسرے کنٹریز میں جو پلیئر کھیلتے ہیں کرکٹ کی ٹیم, ان کا کریز دیکھیں اور ان کی ڈریسنگ دیکھیں, ان کا کراؤڈ دیکھیں, ان کا شور دیکھیں, سب انرجیٹک ہو جاتے ہیں. 1 گھنٹے کا ہوتا ہے صرف شو, ادھر 5 گھنٹے کھیلتے ہیں, ساری دنیا کو مصروف رکھتے ہیں, وہ 1 گھنٹے میں ڈو اینڈ ڈائی ختم. تو مجھے بتائیں ہمارے پاکستان, اچھا جی, مجھے آپ نے اس کو بالکل, کیونکہ وہ مجھے نہیں لگ رہا بریف کر پائیں گے, آپ نے کرنا ہے کہ کرکٹ میں کیا, فٹ بال میں ہمارا اسٹیٹس ہمارا آن کیسے کر سکتے ہیں. یہاں لیں گے شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین, گڈ مارننگ ود وینس کے ساتھ ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. بات کر رہی ہوں آپ کی ہیلتھ کی, فٹنس کی, اور ان پرسن کی جو ایک ایز اے فٹنس ٹرینر آپ کی ہیلتھ کو بیسٹ جو ہے ایک اچھی میں کہوں گی اچھی کیا ٹپ دے سکتے ہیں. یس, وہ ہیں راجہ نوید ستھی صاحب. ایک بار پھر خوش آمدید سر. فٹ بال کی بات ہو رہی ہے, خواتین کی بات ہو رہی ہے, جیسے ماشاءاللہ بسمہ ہے, ارحمہ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ فٹ بال میں ہمارا کریئر کچھ بھی نہیں نظر آتا پاکستان میں. اس بچی نے بولتے بولتے خاموش ہو گئی. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, بہت شکریہ آپ نے مجھے موقع دیا فٹ بال کے حوالے سے. اگر ہم بات کرتے ہیں فٹ بال کے حوالے سے تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ فٹ بال کی جو باڈی ہے, انٹرنیشنل باڈی, آپ کو بھی معلوم ہوگا, فیفا جسے کہتے ہیں, تو یہ ایک انٹرنیشنل باڈی ہے جو ہمارے پاس ساؤتھ ایشیا کی جو فٹ بال ہے اس ایسوسیشن کو جو ہے وہ چیک اینڈ بیلنس اس پہ رکھتی ہے. ان لوگوں سے ہماری ابھی جو میٹنگ ہوئی ہے, اب سسٹم جو ہے وہ ٹوٹلی چینج کر دیا ہے فیفا نے. پہلے جو ہوتا تھا کہ بہت سی فیک انٹریز ہوتی تھی, فیک پلیئرز ہوتے تھے, فیک کلبز ہوتے تھے, کیونکہ ہم لوگ تو اس گیمز کے اندر ہیں. تو یہ صرف پاکستان میں نہیں ہوتا, یہ ساؤتھ افریقہ میں اور ایشیا کے اندر بھی جہاں جہاں فٹ بال کلبز تھے وہاں پہ یہ فیک انٹریز ہوتی تھی, فیک کلبز ہوتے تھے, بیکاز فیفا جو ہے ان کو پیسے دے رہا تھا, فنڈ دے رہا تھا. دیکھیں, ایک چھوٹی سی مثال دے دوں, آپ نے فیصل صالحیات کا نام سنا ہوگا, ٹھیک ہے, انہوں نے جو ہے وہ اپنی ایم این اے کی سیٹ چھوڑ دی تھی فٹ بال کے جو پاکستان کے پریزیڈنٹ شپ کے لیے, ٹھیک ہے. یعنی اس حد تک یہ بڑی پوسٹ ہے کہ یہ فیفا اس کو ریکگنائز کرتا ہے, اور اس کو جو آپ کے پاس دبئی میں اور ملائیشیا کے اندر جو ان کے بیس ہیں,
वहाँ पे अगर आपकी कोई मीटिंग होती है बॉडी की तो रेड कारपेट आपको जो है ना वो आपको वेलकम किया जाता है, प्रोटोकॉल्स है। और इतनी ज़्यादा फंडिंग है इसके अंदर कि लोग जो हैं वो इस तरफ आना चाहते हैं, और जो पाकिस्तान में आपको पता है जो पहुंच जाता है वो छोड़ता है, कोई भी कुर्सी नहीं है। खैर ये तो अब होना ही है। अब फुटबॉल को चेंज इसलिए किया है कि अगर एक प्लेयर आता है तो उसको अगर रजिस्टर होता है क्लब के अंदर, किसी भी क्लब के अंदर, उसका डाटा जो है वो टोटली इंटरनेशनल, पहले तो एशिया के पास जाएगा, एशिया से इंटरनेशनल पे जाएगा, उसकी ऑनलाइन उसकी जो है वेरिफिकेशन होगी, ठीक है। वो मतलब वो बच्चा कभी भी फेक एंट्रीज नहीं कर सकता। यानी कि मैं ये कहूँगी राजा, आपके कहने का मकसद है कि अब पाकिस्तान में इस गेम को भी बड़ा ऑब्लाइज किया जा रहा है और एक अच्छे रास्ते बनते जा रहे हैं, ना कि पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी वो बच्चे या बच्चियां आगे खेल भी सकती हैं, क्योंकि अब बिल्कुल फेयर कंपटीशन है, हेल्दी कंपटीशन कह सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा, ये जो सब कुछ मैंने आपको बताया, इससे फ़ायदा ये है कि प्लेयर्स को फंड मिलेगा। पहले ये होता था कि जो सेंटर के लोग होते थे वो फेक एंट्रीज करके वो बच्चे का जो उसको मिलना चाहिए प्लेयर को, यानी कि मेरिट पे नहीं खेल पाएंगे, जो पैसा या जो फंडिंग जो है वो प्लेयर्स के पास आनी चाहिए थी वो कहीं और चली जाती थी, ठीक है। अब अगर बिस्मा प्लेयर वहाँ पे रजिस्टर है तो बिस्मा को खेलने का जो है वो इसको एडवांटेज होगा, ये अपने पेरेंट्स को बता सकेगी कि मुझे खेल का क्या फ़ायदा हुआ। ये किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में जब जाएगी तो इसको स्कॉलरशिप मिलेगी, सही है। तो ये फ़ायदा होगा जब ये अपने पेरेंट्स को कहती है कि बाबा मैं खेलने जा रही हूँ तो मुझे ये फ़ायदा है, बाबा मैं पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। तो ये फिटनेस के साथ साथ प्लेयर को भी हम चाहते हैं कि प्लेयर को भी एक अच्छा उसको फ़ायदा हो, यानी कि गुड प्लेटफॉर्म, यानी आगे जाके वो ये अपने आप को ये ना समझे कि मैंने इस गेम के लिए अपना टाइम वेस्ट किया। बिस्मा, फ्यूचर प्लानिंग में आपके क्या क्या गोल शामिल है, ये बताइए। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये क्रिकेट को पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है और इंशाल्लाह के क्रिकेट को एक इतना टॉप पे पहुंचाना है कि बस अपना भी नाम हो और साथ में सबसे पहले तो पाकिस्तान का नाम हो। अरे तो फर्स्ट तो यही है। अच्छा बिस्मा, आप लोग जब खेलते हैं तो एक टीम वर्क, ठीक है, कोई एक पर्सन को तो वैसे क्रेडिट होता है कि उसकी एक अपनी एबिलिटी है, लेकिन क्रिकेट हो या फुटबॉल हो, दैट्स अ टीम वर्क। तो टीम वर्क में क्या समझते हैं कि सबसे इम्पोर्टेंट, क्योंकि आपने माशाल्लाह खेला भी है, सबसे इम्पोर्टेंट क्या मेंशन किया जाता है? आपका कोच क्या कहता है कि ज्वाइन करें, एक दूसरे की बात सुने, ओबे द ऑर्डर, कैप्टन, तो रूल्स क्या होते हैं इनके? फर्स्ट तो होता है डिसिप्लिन, हर चीज़ में डिसिप्लिन ज़रूरी होता है। तो जब डिसिप्लिन होगा तो हर चीज़ बिल्कुल अपने तरीके से मैनेज हो रही होती है। और फिर कैप्टन होता है, कैप्टन का काम होता है कि आप वो टीम को किस तरह से लेकर चल रहा है। ओके, गुड। अगर हमारी टीम है, हमारी टीम में लड़के भी हैं लड़कियां भी हैं जो हम अकेडमी में खेल रहे होते हैं, तो उसमें फिर जो भी कैप्टन है, अब लड़की कैप्टन बन रही है तो वो अपने तरीके से हैंडल करती है। ओके, गुड। अरमा की तरफ चलते हैं। अरमा, आपको घर में कितने लोगों ने कहा कि फुटबॉल अरमा नहीं खेलेगी, ये बताओ, या किसी ने नहीं बोला, बोले छोड़ो यार अरमा को करने दो, इसकी अभी सुन लो, बाकी फिर ये हस्बैंड की सुनेगी? ऐसा तो कुछ नहीं है अरमा। ऐसा किसी ने बताओ, किसने सबसे पहले आपको इंडिकेशन किया आप नहीं खेल सकती? बताए। किसी ने नहीं किया, सबने कहा, सपोर्ट किया? जी। सबसे ज्यादा किसने सपोर्ट किया? मम्मा ने। हाँ, मम्मा ने किया। क्या बात है। मम्मा ने क्या कहा, अब खेलो? जी। बाबा ने नहीं किया? बाबा ने थोड़ा किया था, लेकिन फिर बाद में मान बाबा को कुछ डाउट था कि अरमा पता नहीं खेल सकती है नहीं? उन्होंने पहले बोला था लड़कियों का काम नहीं होता है ऐसा। क्या कहा था तुम्हारे? लड़कियों का काम नहीं होता, लड़कियों का काम नहीं होता, लाते मारना लड़कियों में। अच्छा, घर में प्रैक्टिस, क्योंकि अभी घर लोगों के इतने बड़े बड़े नहीं होते हर किसी के पास, तो आप प्रैक्टिस कैसे करते हो? अकेडमी जाते हैं। अकेडमी जाते हो? जी। आपके कोच का नाम क्या है? नौमान। सबसे अच्छे बेस्ट, उनसे ट्रेनिंग लेते हो? चले, उनकी बात मैं ब्रेक के बाद पूछूंगी कि अपने कोच की सबसे बेस्ट, अपने उस्ताद की, अपने मेंटोर की आपको सबसे अच्छी बात कौन सी लगती है? रमा, फिर मैं आपके पास आऊंगी। यहाँ लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग वीनस सभी के साथ।
वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद वीनस में एक बार फिर सभी आपके खिदमत में हाजिर है। बात हो रही है आपकी फिटनेस की, लेकिन मैं चाहती हूँ कुछ रेगुलर ऐसी एक्सरसाइज हो जो चाहे आप फ्लैट में रहते हो या आप बहुत बिजी हो, लेकिन वो एक्सरसाइज आपके बॉडी को फिट एंड हिट रखे, और वो बताएंगे राजा साहब। एक बार फिर खुशामदीद जी। क्या कहते हैं राजा साहब, ऐसी कोई एक्सरसाइज तो होगी, तो मैं चाहूँगी थोड़ी सी बता दें हमें। देखिए सबसे पहले तो अपनी ज़िंदगी में आप, जैसे मैंने पहले कहा कि आप एक अपना टाइम टेबल रख लें, शेड्यूल बनाएं, और दिन में आप 24 आवर्स में कम से कम 1 घंटा अपने लिए निकालें और उस 1 घंटे में आप 45 मिनट्स अगर आप वॉक करते हैं। देखिए हम कराची शहर की बात करते हैं, यहाँ पे मोस्टली लोग फ्लैट में रहते हैं, और अगर जो पार्क्स थे वो भी ख़त्म हो चुके, और जो पार्क्स हैं उनके लिए अगर टिकट्स होते हैं रोज़ जाके, कुछ लोग अफोर्ड भी नहीं कर सकते, बहुत महंगे टिकट होते हैं। तो कोशिश करें कि अगर आप रोड साइड पे भी चल रहे हैं, कोई ऐसी सेफ जगह जहाँ पे आप इजीली वॉक कर सकते हैं, आप 45 मिनट्स कम से कम वॉक करें। आई बिलीव कि मैंने जो देखा है इस फील्ड के अंदर कि अगर आप डेली वॉक करते हैं, जो आपने खाया है तो वो आपका डाइजेस्ट होता है, बिल्कुल, तो वो आप कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं होती। अब ये जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, लोगों को एसिडिटी होता है, कॉन्स्टिपेशन होती है, एग्जैक्टली, तो वो फिर उसके बाद मोबाइल में लगे हुए, घर में बैठे हैं, ऑफिस में बैठे हुए, तो वो प्रॉब्लम जाकर देखें। पुराने ज़माने में जो हकीम साहब कहते थे ना कि यार मैदा सही करें अपने स्टमक को, ठीक है, तो स्टमक क्यों ख़राब हो रहा है, अब क्यों पेट निकल रहा है, क्यों फिगर आउट हो रही है कि आप अपने लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे। फिगर से याद आया, माशाल्लाह आप बड़ी अच्छी बॉडी बनाई हुई, और आप माशाल्लाह एक बॉडी बिल्डर के तौर पे भी मुझे पता है आप बड़े मशहूर हैं। चलिए अल्लाह मेरे भाई को नजर बद से बचाए। 3 साल का ताल्लुक है मॉर्निंग शो में। मैं हमेशा इनको जब देखती हूँ कह रही हूँ, भाई कहेगा यार तू मॉडलिंग क्यों नहीं है, तो भी इन्होंने बाल कटवा दिए। अच्छा मैं पहली बार मुलाकात हुई, मैं कह रही हूँ आप मॉडल हैं, तो कह रहे नहीं मैं ट्रेनर हूँ। तो वाकई में कहते हैं जब कोई बात प्रेजेंट की जाए ना तो उसकी पर्सनालिटी भी वैसी लगनी चाहिए, तो इनकी पर्सनालिटी लगती है। अल्लाह आपको इसी तरह हेल्दी रखे। अच्छा बात करेंगे कि हम अपनी पर्सनालिटी, अपनी हेल्थ को कैसे मेंटेन कर सकते हैं, बहुत ज़रूरी है। चाहे आपके बच्चे हों, चाहे आप शादीशुदा हों, चाहे आप बहुत अच्छी एज हो, लेकिन ये हमारा हक है कि हम हेल्दी दिखे भी और नज़र भी आए, और हमारी हेल्थ बहुत अच्छी होनी चाहिए। मैं चाहूँगी आप दोनों ज़रा स्टैंड ओवर हो जाएं, क्योंकि ये हमें बताएंगी कि हमें रेगुलर कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए, और नवेद साहब इनको गाइड करेंगे। जी सर। अब इसमें हम थोड़ा सा साइड पे हो जाएं, बस ठीक है, कैमरे की तरफ देखिएगा आप, ठीक है, हाँ सही है, ठीक है। आप बिस्मा आप लीड करेंगी, पहले फ्रंट आर्म मूव करेंगे 10 टाइम, ठीक है, थोड़ा सा गैप ले लें ताकि आपके आर्म्स टच ना करें, ठीक है, गुड। अच्छा ये क्यों ज़रूरी है नवेद भाई? बेसिकली आप हाँ सामने देख रहे हैं, सामने देखिएगा, ये इसलिए ज़रूरी है बेसिकली आप किसी भी गेम के लिए, किसी भी चीज़ के लिए वार्म अप बहुत ज़रूरी है, आपके मसल्स को रेडी करना, ठीक है। अगर आप शुरू में ही एकदम भागेंगे या कोई अगर वेट उठा लेंगे तो बगैर वार्म अप के वो आपके लिए प्रॉब्लम कर देता है, आपके मसल्स को। जी स्ट्रेचिंग है, हाँ मसल्स की, शोल्डर्स की है, फुल बॉडी अभी ये कर रहे हैं बिस्मा जी, और ठीक है इस तरह देखें, ये आप अपने फोर आर्म्स को, अपने फिंगर्स को टर्न करने का क्या एक है, ये आप देखिए यहाँ पे जब आप करके देखेंगे तो आपको फोर आर्म के ऊपर आपको प्रेशर आएगा। देखिए ओके दैट्स गुड, ओके ठीक है। मोस्टली हम लोग ऑफिस गोइंग अगर वुमेन्स हैं, अगर मेल फीमेल दो भी ये देखें लिख रहे हैं या यूज कर रहे हैं, अक्सर मेरे पास आके कंप्लेन करते हैं सर हमारे हाथों में बहुत दर्द है। ठीक है नहीं होते, मूवमेंट कितनी दफा करते हो भाई, पुराने ज़माने में आटा गूंथते थे, कैसे गूंथती थी? आटा गूंदो, अल्लाह मुझे याद आ गया, मेरी बच्ची एक कहानियां, आटा गूंदो चटनी पीसो हो गई। ठीक है चलिए जी आगे चलते हैं। ओके फ्रंट करेंगे, देन थाइस को टच करेंगे, यस आर्म्स को स्ट्रेट, यस देन टच योर थाइस, थाइस पे लाएंगे 10 टाइम थाई। हाय सबसे मुश्किल ये नीचे आना है, हाय रब्बा। ठीक है अप स्ट्रेट, गुड, ठीक है स्ट्रेट, यस 2 टाइम करें वापस, गुड, ठीक है। अब आप साइड कर लीजिएगा, देखें साइड पे टायर जो होता है बॉडी ज़्यादा फिर आउट हो जाती है, तो कोशिश करें कि इसको जो है 1 करेंगे 1, ठीक है, देन देखें पूरी बॉडी पे साइड पे इनके स्ट्रेच हो रहा है 2, ठीक है 1 मोर टाइम। ये मैं तो पूरी बॉडी को आपने वार्म अप करने का मैं कुछ थोड़े से टिप्स दे रहा हूँ ताकि आप इसको घर पे आप नंबर बढ़ा सकते हैं इसके, ठीक है। साइड अप का आप लोग करेंगे सिंपल, अगर कुछ लोगों का अक्सर हम फीमेल्स में देखते हैं कि वो कहते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा हमें जो है ना हमारा जो हो गया, तो इसके लिए अगर आप ये कहते हैं, वैसे तो जिम्स में मशीन होती है लेकिन आप घर में अगर आपके पास मशीन नहीं है, सिर्फ आर्म्स को क्लोज करें और वाइड करें इसको, ठीक है। हाँ ये बैक पे आपके जो साइज ज़्यादा हो जाता है, ये बहुत ज़्यादा कहते हैं कि अब ये जो हमें प्रॉब्लम आ रहा है
اس کو ختم کرنے کے لیے بہت زیادہ یہ ایکسرسائز نمبر آپ بڑھا سکتے ہیں. یہ 2-3 دفعہ بچیاں کر رہی ہیں, آپ اس کو 10-10 15-15 کے 2-2 سیٹ کر سکتے ہیں, تو یہ آپ کو خود ہی ود ان منتھ کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی باڈی میں ایگزیکٹلی. بٹ کھانا پینا پھر وہی بات ہے کہ اپنے ہاتھ کو روکنا ہے اور گردن کو استعمال کرنا ہے. جب بھی آپ سے کوئی کہے کہ کھانا ہے تو آپ کہیں گے نو نو نو. یہ بس یہ چیز کریں. راجا صاحب کو یہ ٹپ پڑی, پلیز اب سٹ بیٹھ جائیں بہت بہت. تو میں سچ میں جب میری بچیاں اتنی پیاری سی لگ رہی تھی, میں ان کو بڑے غور سے دیکھ رہی تھی, اور ہمیں بوسٹ اپ کرنا ہے آنے والی جنریشن کو, ان کو انکریج کرنا ہے. اچھا جی, آئی ہیو جسٹ اونلی 1 منٹ. جاتے جاتے راجا صاحب یہ کیمرہ آپ کا ہے, آپ میسج دیجیے. بس آپ سب کے لیے جو بھی آپ کے دیکھنے والے ہیں, سب سے ایک ریکویسٹ بھی ہے اور ایک سجیشن بھی ہے کہ آپ لوگ اپنی ہیلدی زندگی گزاریں. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اپنا ٹائم نکال کے 1 گھنٹہ کم از کم واک کریں, جہاں کہیں جگہ ملے. یہ نہ کہیں کہ کل کی بات نہ کریں. اکثر ہم لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہتے ہیں سر کل سے شروع کریں گے. کل کبھی نہیں ہوتی, آج سے شروع کریں ان شاء اللہ تعالیٰ. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت والی زندگی دے. اپنا بھی خیال رکھیے گا, اپنی فیملی کا, اپنے ارد گرد رہنے والے تمام افراد کا. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار کمنگ وینس شو, اینڈ آپ دونوں کا بھی بہت شکریہ. ناظرین یہاں لیں گے ایک شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین گڈ مارننگ ود وینس میں سبھی ایک بار پھر حاضر ہیں. بات کروں گی اپنے مارننگ شو میں ڈفرینٹ سیگمنٹس اویئرنیس کے لیے میں آپ کے ساتھ انٹریکشن میں کرتی ہوں آف کورس, اور کوشش کرتی ہوں کہ ہماری یوتھ کو اور ڈفرینٹ لوگوں کو اچھی بات ڈیلیور ہو. اور آج بھی ایک سیگمنٹ بڑا اچھا عرش نے کریٹ کیا ہے کہ کیسے ہمارے جنریشن تعلیم کے لیے باہر ملک جو ہے وہ ٹریول کریں, وہاں جائیں, کیسے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, یا وہ لوگ جو اپنے اسکلز کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں, آگے بڑھانا چاہتے ہیں, وہ آؤٹ آف کنٹری کیسے موو کر سکتے ہیں, یا وہ فیملیز پوری فیملیز ایجوکیشن کے لیے اپنی فیملی کو آگے لے کے جانا چاہے گی. اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. بہت پہلے ہم ایک لفظ سنتے تھے کہ بھائی اگر کچھ یا الفاظ ہمارے کانوں میں یہ بات ہوتی تھی کہ علم حاصل, تعلیم حاصل کرنے کے لیے اگر آپ کو چین بھی جانا پڑے تو آپ جائیں. اور ایک اور چیز, جب آپ کی تبدیلی نہیں آتی تو کہتے ہیں ہجرت کر لینی چاہیے. یہ تمام چیزیں صرف لفظوں میں نہیں بھی پریکٹیکل میں ہماری زندگی کو تبدیل کر دیتی ہیں. اور اسی لیے آج میں نے, جس طرح میں اکثر مسئلے مسائل کے لیے ایک اسپیشل وکیلوں کو بلواتی ہوں, لاء کے بارے میں بتاتی ہوں, آپ کے ہیومن رائٹس کیا ہیں, ہمارے رائٹس کیا ہیں, اسی طرح میرا دل کیا کہ میں اپنے ڈائریکٹر سے کہوں عرش سے پلیز ذرا کریٹ کریں ایسے سیگمنٹس جس میں پاکستان سے باہر جو لوگ تعلیم حاصل کرنے کے لیے جانا چاہتے ہیں یا اپنے سکلز کو آگے بڑھانے کے لیے کیسے موو کر سکتے ہیں, وہ تمام آج گفتگو یہاں ہوگی. کیونکہ بہت سارے کوسچن میرے ذہن میں بھی ہیں اور شاید آپ کے ذہن میں بھی. PTCL نمبر مینشن ہو رہا ہے, دین آپ ہمیں کال کر کے بھی کوسچن کر سکتے ہیں. تو میرے ساتھ یہاں پر کون تشریف رکھتے ہیں, میں ان کے دل کی گہرائیوں سے شکریہ کرتی ہوں. ہی از بلونگ ٹو کینیڈا بائی بورن کینیڈا, اور یہ ہیں امیگریشن کینیڈین کنسلٹنٹ ہیں, اور یہ بتائیں گے ہمیں کہ ہم یہاں سے کینیڈا کیسے موو کر سکتے ہیں یا کسی اور کنٹری میں بھی کیا ریکوائرمنٹ ہے. تو عباد بٹی یہاں تشریف رکھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سبھی. سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. میں آپ کا بہت شکریہ کرتی ہوں, آپ نے ہمارے مارننگ شو گڈ مارننگ ود وینس کو جوائن کیا. تھینک یو سو مچ. اچھا جی, سوال تو میں کروں گی, آف کورس آپ بھی کریں گے, لیکن ہمارے ساتھ ایک ایجوکیشنل ٹیچر
جو ہیں وہ یہاں تشریف رکھتی ہیں, تو میں شنزے ٹیچر کو ویلکم کرتی ہوں. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. تھوڑا مجھے لگتا ہے میں نے نام آپ کا غلط. میرا نام شہزنا ہے. شہزنا, میں شہزنا کہہ دیا لیکن میں نے کہا چلو کلیئر کر دوں. کیسی ہیں آپ؟ ویلکم کرتی ہوں. اچھا شہزنا کے پاس بھی بہت سارے سوالات ہیں, ایسا ہی؟ ہاں, بچوں کے سے ریلیٹڈ کافی سوالات ہیں. تو بات کی آپ نے کلاس لینی ہے. اچھا نہیں, کوسچن کرنے کا مقصد ہے یہ ایک تعلیم سے وابستہ ہے اور یہ ایک یوتھ کو ان کے بیہائنڈ ریپرزینٹ کر رہی ہیں, تو یہ اچھی بات ہے. مجھے بہت اچھا لگے گا, ہم دونوں مل کے آج عباد سے بہت سارے سوال کریں گے. اچھا عباد, سب سے پہلے میرا یہ کوسچن ہے سمپل سا. ہر پرسن کی چاہ ہوتی ہے کہ وہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے, اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر ملک جائے, اور یہ پروو ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی اعلیٰ تعلیم کے لیے لندن گئے, ایسا ہی. تو مجھے بتائیں, ہماری یہاں کی جنریشن تھوڑا ڈائیورٹ ہوتی ہے کہ آئلٹس کیسے کریں, ایجوکیشن کتنی ریکوائرمنٹ ہے, پیسہ کتنا چاہیے, اکاؤنٹ میں کتنا ہونا چاہیے, تو بہت سارے کوسچن ان کو ڈرا دیتے ہیں. وہ اسکیئرڈ اتنے ہو جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نہیں یار ہم یہیں صحیح ہیں. اب اوور ٹو یو, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ فرسٹ آف سابی, I would like to thank you for inviting me to your show. I've seen your videos in which you talk about social causes and you're helping spread awareness among all other people and communities. So kudos to you. Wish you best of luck. I hope you continue to do what you're doing. Coming back to the topic, which is Canadian immigration, I'm a licensed immigration consultant based in Mississauga, Ontario. Anybody who wants to get in touch with me, they can. They are more than welcome to do that. آپ کا جو کویشچن ہے کہ کس طریقے سے آ سکتے ہیں, ویریس ویز, ٹھیک ہے. ٹیمپرری ریزیڈنس کے لیے بھی آپ آ سکتے ہیں, پرماننٹ ریزیڈنس کے لیے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں, لیکن جو کرائٹیریا ہے یو ہیو ٹو میٹ دیٹ کرائٹیریا. سو فار پاکستانی اسپیسیفکلی آئی وڈ سے the best way they can come to Canada, let's say they don't have any connections and family sponsorship is not available to them, they can either apply for student visa, okay, and at the same time if they want to apply for permanent residence then they can apply under federal skilled worker program which is economic immigration. okay, ٹھیک ہے. تو میں اگر آپ اجازت دیں, مجھے 1 منٹ دیں, تو میں بریک ڈاؤن کر سکتا ہوں. شیور آپ کیٹیگریز کیجئے کہ ہاؤ کین اپلائی, اور ہو از, بیکاز مجھے بار بار ڈائریکٹر اس بات کو مینشن کر رہے ہیں کہ یہ کوسچن کیا جائے کیونکہ کچھ لوگ ڈائیورٹ کرتے ہیں اور فیک لوگ ہوتے ہیں. ہمیں یہی نہیں سمجھ میں آتی کہ ہم جہاں پر ایک ہینڈسم اماؤنٹ پے کریں وہ ہمارے لیے کتنا ریلائبل ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا وہ ہمیں اتنا ڈاؤٹ فل کرتی ہیں, کیونکہ جو لوگ پیرنٹس ہیں وہ اپنا ایک سیف منی اٹھا کے آپ کو دیتے ہیں تو وہ ڈاؤٹ میں رہتے ہیں کہ یہ کہیں ہمیں کوئی ڈیفالٹر تو نہیں ہے, یا ہے یہ چیز ہے چیٹنگ تو نہیں کر رہے. تو اس کو بھی پلیز کیٹیگرائز کیجیے گا. اینڈ اوور ٹو یو. یس, اس کا سمپل آنسر میں سمرائز آپ کو کر دوں. اینی کنسلٹنٹ ہو از پرووائڈنگ سروسز ٹو یو, اور اینی ایجنٹ, اگر وہ لائسنس نہیں ہے تو اس کے پاس جانے کی ضرورت ہے. اوکے, یہ فرسٹ اسٹیپ, دیٹس دا فرسٹ اسٹیپ. کیونکہ اگر کوئی لائسنس نہیں ہے اٹس اے ریڈ فلیگ. دے کین ٹیک یور منی, رن اوے, کوئی چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہے. اوکے, میں فار ایگزامپل I'm a licensed consultant, so I'm licensed by CICC which is College of Immigration Citizenship Consultants. اگر کچھ مس ہیپ ہوتا ہے, کچھ فائل کے اندر ٹھیک سے چیزیں نہیں ہوتی ہیں, then I'm liable to them. okay, CICC will question me کہ آپ نے یہ کیا ہے, کس طریقے سے کیا ہے. They'll ask me questions, whereas if you're asking help from some agent, they can take the money. If anything happens which is obviously unfortunate, اگر کچھ غلط ہوتا ہے تو وہ بھاگ سکتا ہے, آپ اس کو پکڑ بھی نہیں پاؤ گے, رائٹ. تو بہتر یہ کہ آپ کنسلٹنٹ کے پاس جائیں, جو کہ لائر کے پاس چلے جائیں, کنسلٹنٹ کے پاس چلے جائیں who is licensed. اور اس کو چیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جب سروس کے لیے جاتے ہیں ان کے پاس, ask them for a license number. اور میں طریقہ بتاؤں گا, CICC کی ویب سائٹ پہ آپ جائیں, you can punch in the license number, اور اگر وہ سسپینڈڈ ہے ڈونٹ ٹیک دا سروس. سر آپ نے تو بہت ایزی نہیں کر دیا. یہ صرف oh my god, CICC, اوکے, اس کو گوگل پہ آپ کریں اور اس پرسن کا جو ہے لائسنس چیک کر لیں, وہ آپ کو خود ہی کلیئر کر دیں گے. واو, زبردست. اور اگر لائسنس سسپینڈڈ ہے ڈونٹ ٹیک دا سروس. اور اگر کچھ بھی نہیں آتا ہے اس لائسنس نمبر کو پنچ ان کرنے کے بعد, that means he is not even licensed. Don't even take the service. یعنی کہ سیٹسفیکشن کے لیے کسی کا کہنا ضروری نہیں کہ کوئی آپ کو ریکمینڈ کرے, آپ گوگل سے پوچھ لیں, وہ بہت اچھا آپ کو گائیڈ کرتے ہیں. کیونکہ یہ جو اسکیمسٹرز ہوتے ہیں یہ آپ کی جو لیک آف نالج ہے اس پہ کیپٹلائز کرتے ہیں. اویئرنیس نہ ہونا.
یہاں پہ, اور میں آپ کو ایک فن فیکٹ بتاؤں, زیادہ تر کنسلٹنٹس جو ہیں دے آر ناٹ بیسڈ ان پاکستان, دے آر بیسڈ ان کینیڈا. تو یہاں پہ بہت کم آپ کو لائسنس کنسلٹنٹ ملیں گے. اچھا, آپ سے میں کہوں گی میم جو ہے وہ کوشچن کریں گے, اس کے بعد میرا ایک ڈینجرس کوشچن ہوگا اور وہ ہوگا منی کا, وہ بعد میں کریں گے, پہلے میم کوشچن کرنا چاہیں گے. جی آپ کیا بات سے پوچھنا چاہیں گے؟ مجھے اسٹوڈنٹس کی طرف سے ایک چیز پوچھنی تھی آپ کو, کہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کینیڈا جانے کے لیے آگے کیا ڈاکیومنٹس کی ضرورت ہو سکتی ہیں, اور کیا کوئی آئلس کی کوئی بینڈ کا لیول ہے جو ان کو کرنا ضروری ہے ضروری؟ بالکل ضروری ہے. آپ اگر اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں, رائٹ ناؤ دس از ناٹ دا بیسٹ ٹائم. اچھا, اسپیشلی اف یو ہیو نو ٹریول ہسٹری, آپ نے کبھی ٹریول نہیں کیا ہوا, ڈونٹ اپلائی فار اسٹوڈنٹ ویزا. لیکن اگر آپ نے کرنا ہے ان اینی کیس, بیکاز جو پیسے آپ پے کریں گے وہ ریفنڈ ہو ہی جائیں گے آپ کو, تو اگر آپ نے کرنا ہے, یس آئلس از امپورٹنٹ. آپ کو ایڈمیشن لیٹر چاہیے ہوتا ہے وہاں کے انسٹیٹیوٹ سے. ہر انسٹیٹیوٹ جو ہے ایلیجیبل نہیں ہے, یہ بھی آپ کو کنسلٹنٹ انفارمیشن دے گا کہ کس انسٹیٹیوٹ میں آپ نے اپلائی کرنا ہے. سو یو ہیو ٹو بی مائنڈفل آف آل دیز تھنگس. آپ کو آئلس تو کرنا ہی کرنا, یو نو. اگر کوئی کہہ رہا ہے وداؤٹ آئلس کے, گڈ لک ود دیٹ. اسٹوڈنٹ ویزا اور وزٹر ویزا, یہ دو پرٹیکولر ایسی اپلیکیشنز ہیں ٹیمپرری ریزیڈنس کی کیٹیگری میں جس میں ریجیکشن ریٹ بہت ہائی ہے. سو یو ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. اور اگر میرے سے اینی باڈی گیٹس ان ٹچ ود می, میں ان کو ایکسپلین کر سکتا ہوں. دیر از اے کسٹمائز چیک لسٹ, آئی کین شو اٹ ٹو دیم کون سے ڈاکیومنٹس چاہیے. اب اس بریف سے پروگرام میں سارا کچھ میں نہیں ایڈ کر پاؤں گا. which means that students go for counselors as well to get to know کہ کون سی یونیورسٹیز میں, اس کی جگہ آپ کنسلٹنٹ سے بھی رجوع کر لیں تو آپ بھی بتا دیں گے کہ کون سی یونیورسٹیز میں اپلائی کریں. At least I can get them in touch with somebody who's going to be able to help them, right? Immigration consultant آپ کو یہ بتا پائے گا کہ آپ اگر ایک پرٹیکولر انسٹیٹیوٹ میں اپلائی کر رہے ہیں تو وہاں کا جو کاؤنسلر ہے وہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے. اوکے, ٹھیک ہے نا. سو بیسٹ از ٹو ڈائریکٹلی گیٹ ان ٹچ ود دیم. میں آپ کو صرف امیگریشن کے پروگرامس کے بارے میں بتاؤں گا. آئی ایم ناٹ گونا چوز کہ کون سا پروگرام آپ کو لینا چاہیے. اچھا جی, شہنزہ بھی بات کریں گے, بات بھی کرے گا. بعد اجازت ہے ایک چھوٹی سی بریک لے لیں. اوکے, پھر کنٹینیو کرتے لیتے ہیں یہاں پر شارٹ بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین, گڈ مارننگ ود وینس میں ایک بار پھر میں خوش آمدید کہتی ہوں. بات کر رہی ہوں کہ وہ جو لوگ پاکستان سے باہر تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کیا پروسیجر فالو کر سکتے ہیں. اسی سے ریلیونٹ ہم نے ایک خوبصورت سیگمنٹ کریٹ کیا ہے تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اویئرنیس ہو. تو میں اپنے مہمان کو دوبارہ ان کی مشکور ہوں, بڑی اچھی اردو میں بات کر رہی ہوں, کوشش کر رہی ہوں, تو میں ان کی تھینک فل ہوں کہ وہ ہمارے گڈ مارننگ ود وینس کا حصہ بنے. تو ایک بار پھر عباد بھٹی, کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹ. سر آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. سوالات کی بمبار ہو رہی ہے, میری پیاری بہن بھی کر رہی ہے, میں بھی کر رہی ہوں, اور ہمارے لوگ بھی جو کوشچن کریں میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کری ہوں. سر بہت سارے لوگ فیک ہوتے ہیں, جیسے آپ نے ایک انڈیکیشن کی کہ ان کو آپ گوگل پہ سرچ کر لیں تاکہ پتہ چل جائے کہ ریلائبل ہے. کچھ لوگ ایسے انسٹیٹیوٹ آئلٹس کے جھانسے میں دیکھیں کہ آئلٹس کیجئے دین ہم آپ کو آؤٹ آف کنٹری لے کے جائیں گے, ایسے لوگوں کو کیا ہم رپلائی کر سکتے ہیں؟ آئلس کے جو انسٹیٹیوٹس ہیں ان کی کوئی جورسڈکشن نہیں کہ وہ لیگل سروسز پرووائڈ کریں, کیونکہ جب کینیڈین امیگریشن کی کسی بھی اپلیکیشن کے لیے آپ اپلائی کرتے ہیں
basically it's a legal application. ठीक है ना, you need somebody who is from the background, okay, who can provide services. अगर IELTS का कोई इंस्टीट्यूट इस तरीके से आपको ऑफर कर रहा है, चेक करें अगर वो लाइसेंस है. मैंने पहले भी कहा कि अगर उनके पास लाइसेंस नंबर है and they are affiliated with a consultant, okay, or if they are working for some agent, or if they are working for some consultant as an agent, then that's different. और agent को भी आपने सारी information नहीं देनी होती. You have to be directly in touch with a consultant. Agent का काम नहीं है कि वो आपकी application को submit करे या पैसे charge करे. अच्छा, जो licensed consultant है, आपने directly उसी को पैसे pay करने हैं, उसी के साथ interaction करना है, उसी के साथ consultation करना है. okay, तो अगर agent आपको consultation दे रहा है, that's a red flag. Don't go for it. आप agent को कहें कि मुझे directly consultant से बात करनी है. He is the one who's going to take care of the whole case, top to the bottom. और अगर कोई IELTS का इंस्टीट्यूट इस तरीके से कह रहा है, again, unless they are licensed, okay, don't take the service. फिर उनका भी लाइसेंस चेक कर लेना उनका चाहिए, लाइसेंस नंबर आप चेक करें CIC के पास जाके. हम बिल्कुल, ताकि आप सेटिस्फाई हो जाए. ताकि आप Okay, satisfied हो. मैं सिस्टर आप क्वेश्चन करें बात भट्टी से जी. मुझे आपसे ये पूछना है कि स्टूडेंट्स जब जाते हैं वहाँ पढ़ने के लिए, उसके बाद उनको होता है कि वहीं हमें जॉब भी मिल जाए और एक हम अच्छी वहीं- लड़की मिल जाए. हाँ वैसे ये भी है. तो कि मतलब ये क्या है कि वहाँ अगर शादी करके भी रुक सकते हैं या जॉब मिल जाती है, अगर रुक तो आप सकते हैं? वैसे इनके दो सवाल बड़े जो अगला के है ना, बड़ा मासूमाना सवाल है. जी, स्टूडेंट वीज़ा पे अगर आप जा रहे जी. हैं, गिवन दैट यू फिनिश योर एजुकेशन 2 साल के लिए, 3 साल के लिए, उसके बाद आपको वर्क परमिट मिल जाता है. मिल जाता है. ठीक है, वो वर्क परमिट आपको एक ही दफ़ा मिलेगा. सो मेक श्योर यू यूज़ इट एट द राइट टाइम, क्योंकि बार बार वो पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट आपको नहीं मिलता है. तो 2 साल की एजुकेशन आपने ली है, आपको वर्क परमिट मिल जाएगा, यू कैन स्टे देयर. बट एट द सेम टाइम आपने क्या करना है कि गेट सम वर्क एक्सपीरियंस, ताकि आपको PR के लिए क्वालिफिकेशन मिल सके. PR इज़ लाइक ए ग्रीन कार्ड. जैसे आपका ग्रीन Okay. कार्ड अमेरिका में होता है, इस तरीके से कनाडा के लिए वो PR कार्ड होता है. तो अगर आपने परमानेंटली वहाँ पे रहना है, then you have to finish your education as a student, get your Get a work job. permit, gain some work experience, and then apply for a PR. If you qualify for a PR, you will get an invitation. वो एक तरीका है, आप basically you put your application in the pool of candidates, express entry उसको कहा जाता है, और उसमें अगर आपका स्कोर मैच करता है IRCC के लेवल, इनके ड्रॉज होते रहते हैं एवरी फ्यू मंथ्स, एवरी फ्यू वीक्स, यू नेवर नो कि स्कोर क्या होगा. सो अगर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इतनी है एंड लेट्स से स्कोर को मीट कर रही है, you will receive an invitation to apply for a PR. अच्छा, तो- एक और इबाद भट्टी आपसे ये पूछना चाहूंगी, कुछ लोगों के रिश्तेदार रिलेशनशिप जो होती है, कोई कजन्स होते हैं, बहन भाई होते हैं, अगर वो आउट ऑफ कंट्री में हो, तो वो प्लस पॉइंट एक पर्सन के लिए कितना काउंटेबल होता है? प्लस पॉइंट ये है कि आपको कुछ पॉइंट्स मिल जाते हैं फॉर एक्सप्रेस Okay. एंट्री. अगर आपका लेट्स से वाइफ है, शी कैन स्पॉन्सर यू, हस्बैंड है, दे कैन स्पॉन्सर यू, Okay. कॉमन लॉ है तो भी आपको स्पॉन्सरशिप मिल सकती है. अगर आपका कोई बच्चा अब्रॉड है और आप पेरेंट हैं यहाँ पे, तो आपको पेरेंट स्पॉन्सरशिप में आप क्वालिफाई कर सकते हैं. अगर मेरी सिस्टर जैसे कनाडा में, मैं अक्सर जिक्र करती हूँ, कभी ईद होती है, अच्छा समीना बाजी ऐसे याद आ रही है, इस तरह की गुफ्तगू मैं लाइव में करती हूँ. हमारी सिस्टर एक एबटाबाद में है, तो मैं उनका भी जिक्र कभी कुछ कर लेती हूँ, क्योंकि जब कोई परदेश की बात आती है तो याद आ जाते हैं. बिल्कुल. तो मुझे बताएं, अगर हमारी सिस्टर वहाँ पर मौजूद है तो हम कैसे उनको अप्रोच कर देखिए, सकते आपकी अगर सिस्टर हैं, अनफॉर्चुनेटली सिबलिंग्स की स्पॉन्सरशिप पॉसिबल नहीं है, Okay. अनलेस कि आपकी मदर जो हैं शी पास्ड अवे एंड यू आर 18 years of age. अच्छा, ठीक है. और उसके अंदर भी ये होता है कि लेट्स से आपका कोई पेरेंट अवेलेबल है, आप पेरेंट को स्पॉन्सर करेंगे और साथ में यू एज अ सिबलिंग यू कैन अकम्पनी देम बिकॉज यू आर अंडर एज. ओके, अंडर एज. ठीक है ना. अभी फिलहाल अगर लेट्स से आप एक्सप्रेस एंट्री में अप्लाई करते हो तो आपको कुछ पॉइंट्स मिल जाएंगे क्योंकि आपकी सिस्टर वहाँ पर है. ब्लड रिलेशन काउंट करेगा बस थोड़ा सा. अच्छा, कुछ कंट्रीज कभी कभी डिफरेंट कंट्रीज के वो निकलते हैं, और पता नहीं अब क्या वो बोलूँगी, ऑप्शन निकलते हैं या कैटेगरीज कि भाई ये अब होने वाला है, अब अप्लाई करें. ठीक है, तो ब्रेक 1 मिनट रह गया, तो मैं सवाल करने की कोशिश कर रही हूँ कि कभी जैसे एक आप कनाडा में कंट्री है स्कचवन, आई थिंक प्रोविंस है, आई थिंक वो बहुत कूल, बहुत ज़्यादा बर्फीला है. लोग कहते हैं इतना मुश्किल होता है कि वहाँ रहना. तो कुछ ऑप्शन निकलते हैं तो बहुत सारे लोग फिर अप्लाई करते हैं, अप्रोच करते हैं. हमें कैसे पता चलेगा कि कंट्री ने ये एक फेवर्स दिए, तो हम क्या हर वक्त
نیٹ آن کر کے دیکھیں یا کوئی ایسی چیز ہمیں کیسے اپروچ ہو؟ Unfortunately, you have to be on your toes. Okay. آپ کو you have to be active because these programs they come and go like this on a snap of a finger. آپ کو پتہ بھی نہیں چلنا. اس طرح کے کوئی easy programs جب آتے ہیں نا وہ مارکیٹ میں ہاں تو you have to be very very vigilant. آپ کا پروگرام جب آئے گا اور اگر آپ اس میں کوالیفائی کر رہے ہیں apply for it. Get in touch with a consultant. جب بھی آپ کو consultant کی ضرورت پڑتی ہے because they are up to date. So اگر آپ کا profile match کرتا ہے consultant is going to contact you. He'll say کہ you know this is the program which can help you immigrate to Canada. اب سسکا چوان کی جو آپ نے بات کی ہے یہ اب وہاں پہ بھی ریسٹرکشنز آ گئی. ٹھیک ہے پہلے پی این پی وہاں پہ ایزی تھا لیکن اب وہاں پہ بھی ریسٹرکشنز ہیں. پہلے ان کو ضرورت تھی اب انہوں نے بولا بس ختم ہو گیا. امیگرینٹس بہت زیادہ آ گئے 1.2 ملین سے ابو لاسٹ ایئر تھے. تو دیر از اینٹی امیگریشن سینٹیمنٹ ان کینیڈا. تو وہ اس لیے بھی ہے کیونکہ بہت سارے امیگرینٹس آ گئے وہاں پہ. بٹ دیٹس فائن. دیٹ شوڈ ناٹ ہولڈ یو بیک فرام اپلائنگ فار امیگریشن ٹو کینیڈا. اگر آپ کوالیفائی کرتے ہیں اپلائی فار اٹ. بیسٹ وے کوئی بھی پروونس آپ کا کوئی اچھا پروگرام نکالتا ہے stay in touch with a consultant so that they can keep you posted. اوکے بات اجازت ایک چھوٹی سی بریک لیں اور اس کے بعد سسٹر بریک کے بعد آپ نے کوسچن کرنے اور پھر ان کے بعد میں کوسچن کروں گی. یہ جو ریفیوجی کیسز ہوتے ہیں اکثر لوگ اس پاکستان کو چھوڑنے کے لیے ایک ایسا ان کی نظر میں تو لیگل وے ہوگا مے بی لیکن میں اس پہ بات کروں گی. لیتے ہیں شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین گڈ مارننگ ود وینس میں سبھی ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہے اور بات کریں ہم امیگریشن کیسے کی جائے اور باہر ملک میں تعلیم کیسے حاصل کی جائے ان پر بھی بات کریں اور وہ لوگ جو یہاں سے باہر ملک چلے جاتے ہیں. لیٹس سی. لیکن میں چاہوں گی کیونکہ عباد بھٹی خود کینیڈین امیگریشن کنسلٹنٹ ہیں اور کچھ باتوں پہ وہ خود بھی روشنی ڈالنا چاہ رہے ہیں تو میں چاہ رہی ہوں ان کی طرف. اوور ٹو یو. بات ایک بار پھر خوش آمدید. آپ کچھ کیٹیگرائز کرنا چاہ رہے تھے میں چاہوں گی اس کے اوپر ذرا بات کیجیے. جی میں کیٹیگرائز اس لیے کرنا چاہ رہا تھا بیکاز یہاں پہ بہت سارے مسکنسیپشنز ہیں. لوگ جو کویشچنز کرتے ہیں وہ رینڈم بھی ہوتے ہیں سم ٹائم. سو لیٹ می جسٹ پٹ ایوری تھنگ ان پرسپیکٹیو. دیر آر 3 types آف کیٹیگوریز. ٹھیک ہے. پرائمرلی ایک ہوتی ہے اکنامک امیگریشن, ایک ہوتی ہے فیملی اسپانسرشپ اور ایک ہوتی ہے ٹیمپرری ریزیڈنس. ٹیمپرری ریزیڈنس ایز دا نیم سجیسٹ اس کے اندر فال کرتا ہے وزٹر ویزا, اسٹوڈنٹ ویزا اینڈ ورک پرمٹس. ٹیمپرری کا مطلب ہے آپ نے جانا ہے اپنا فار اے پرٹیکولر پیریڈ آف ٹائم یو ول بی دیئر, اسپینڈ سم ٹائم اینڈ کم بیک. اس کو آپ چینج بھی کر سکتے ہیں انٹو اے پی آر لیکن دیٹس اے سیپریٹ ڈبیٹ. فار دیٹ یو نیڈ سمبڈی ہو از پروفیشنل. لیکن پھر اس کے بعد آ جاتا ہے فیملی اسپانسرشپ. اس کے اندر آتی ہے اسپاؤزل اسپانسرشپ, کامن لا اسپانسرشپ, پیرنٹ اسپانسرشپ, چائلڈ اسپانسرشپ. یہ پی آر کے پروگرامز ہیں. میں چاہتی ہوں آپ اس کیمرے پہ دیکھ کے بات کریں اچھا اور لوگوں ناظرین بھی آپ کو اچھی طرح فالو کریں. تو یہ پی آر کے پروگرامز ہیں فیملی اسپانسرشپ کے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آتی ہے ایک اور کیٹیگوری وچ از اکنامک امیگریشن. اس کے اندر بھی بہت ساری آ جاتی ہیں ڈویژنز لیکن میں جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ پاکستانی لوگوں کو ہیلپ کرے گا جو کہ وہاں پہ کامن مین ہے جو آنا چاہتا ہے. بزنس امیگریشن بھی اکنامک امیگریشن میں فال کرتی ہے لیکن بزنس امیگریشن از اے سیپریٹ بیسٹ آل ٹوگیدر. It's not everybody's cup of tea, so I'm only going to talk about something which is going to help a common man over there. So federal skilled worker program ہے جس کے اندر لوگ اپلائی کر سکتے ہیں.
وہ بیسڈ ہوتا ہے, پوائنٹ بیسڈ سسٹم ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیٹس سے آپ ینگ ہیں, ایجوکیٹڈ ہیں, آپ کے پاس بیچلرز ہے, ماسٹرز ہے, پلس آپ 29 سے بلو ہیں, پلس یو ہیو ورک ایکسپیرینس, پلس یو آر ویری پروفیشینٹ ان انگلش اور فرینچ. ان دیٹ کیس آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ایکسپریس انٹری کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں انڈر اکنامک امیگریشن, اور ایکسپریس انٹری از فری آف کاسٹ. اگر آپ شور نہیں ہے کیسے اپلائی کرنا ہے, دیٹس ویئر وی کم ان, وی کین ہیلپ یو ود دیٹ, بٹ یو کین ڈو اٹ آن یور اون ایز ویل. اٹس فری آف کاسٹ. آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں ان دا پول آف کینڈیڈیٹس, اور آپ کی پروفائل ویلڈ رہے گی فار دا نیکسٹ 12 months. سو ان دیٹ ٹائم پیریڈ if you receive an invitation to apply for PR, you can apply for a PR. ٹھیک ہے نا. سو یہ بیسٹ طریقہ ہے. جو آپ نے ایک میرے بات بڑی پوائنٹ کیا, پتہ نہیں اس کو ذرا کلیئر کیجیے گا, پھر میری پیاری بہن بھی کوسچن آپ سے کریں گی, کہ اگر کوئی فارم فل کرتا ہے آن لائن, کیا اس وقت اگر اس کو نہیں فیسیلیٹیٹ کیا جاتا, کیا اس فارم کو نیکسٹ کیا ٹائم پہ بھی اپروچ اس کو مطلب ریوائیو ہو سکتی ہے, کیا نہیں ہو سکتی؟ اگر آپ نے کوئی فارم مس کر دیا تو آپ کی اپلیکیشن تو کمپلیٹ ہوگی نہیں. اچھا, اوکے. تو آپ نے فارم سارے کے سارے صحیح طریقے سے فل آؤٹ کرنے ہیں. ایک بھی فارم اگر آپ کا مسنگ رہ جاتا ہے فار سم ریزن, اب تو سب کچھ آن لائن ہے, تو وہ آن لائن سسٹم ہی آپ کو کہہ دے گا کہ یہ فارم از مسنگ, سو یو ہیو ٹو ڈو دس فارم ان آرڈر ٹو سبمٹ دی ایپلیکیشن. اینڈ سم ہاؤ اف یو مینج ٹو سبمٹ دی ایپلیکیشن اینڈ دیٹ فارم از مسنگ, اوکے, یور ایپلیکیشن کوڈ بی ریجیکٹڈ. اوکے, بات بٹی آپ نے بہت زیادہ ہمیں ماشاءاللہ ایسی نالج. میں سچ بتاؤں, ابھی شیز بھی یہ کہہ رہی تھی کہ بہت سی ساری باتیں ہماری نالج میں نہیں تھی. آپ آئے ہیں تو بہت ساری اویئرنیس جنریٹ ہوئی ہے, لیکن آپ آف کورس 1-2 دن بعد واپس چلے جائیں گے. میں تو چاہ رہی تھی کہ ہر ویک کا ایک سیشن بناتے ہیں ہم, کہ ہم آپ کے ساتھ ایک اچھا پروگرام کریں. ایک اور بات کہ میں آپ کو, آف کورس آپ تو چلے جائیں گے 1-2 دن بعد, تو آپ کو کیسے لوگ اپروچ کریں, فیس بک پہ کیسے جائیں, آپ سے کیسے انفارمیشن لیں؟ دیکھیے, میرے بزنس کا نام ہے ہائی فائیو امیگریشن سولوشنز. اگر آپ گوگل پہ جائیں گے, آل یو ہیو ٹو ڈو از ٹائپ ہائی فائیو امیگریشن سولوشنز, میری پوری پروفائل وہاں پر آ جائے گی. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم سم ویئر آن دا اسکرین یو کین سی مائی ای میل ایڈریس, مائی ویب سائٹ وچ از www.high5immigration.com. آپ میرے کو اپروچ کر سکتے ہیں. ایک فری آف کاسٹ سولوشن ہے کافی سارے لوگوں کے لیے. یو کین گو ٹو مائی ویب سائٹ اینڈ ان دا ٹیبس دیر از اے فری ایویلویشن فارم. فل اٹ آؤٹ and submit it. It's only going to take you 5 to 10 minutes. Fill it out and submit it, and within the next 24 to 48 hours we're going to get back to you. We'll let you know what are the options available for you to apply for PR. Good. Shaz, آپ کوئی question کرنا چاہیں گے؟ Students while studying in Canada, can they actually work part time? They can work part time, yes. Because آپ نے بولا نا کہ ورک ایکسپیرینس ہونا چاہیے ٹو میک شیور کہ ان کو کام مل جائے بعد میں. جی, یہ بڑا اچھا ہے. یعنی یہ پوچھا جا رہی ہے کہ ایجوکیشن کے ساتھ کوئی جاب بھی کر سکتے ہیں, الاؤ ہے, کنسٹرکشن ہوتی ہے. Yes, you can work. لیکن that work experience will not be counted towards your permanent residence application. Okay. جی, تو جو work experience آپ ایجوکیشن فنش کرنے کے بعد لیتے ہیں on PGWP, which is post graduate work permit, وہی count ہوتا ہے towards PR. Okay, so this is a very important information. اچھا, ایک بڑی امپورٹنٹ کوشچن وہ یہ کہ ہم کب یہ محسوس کرتے ہیں یا ہمیں کب اپروچ کرنا چاہیے جو اپنی تعلیم کو, کہ کچھ لوگ کہتے ہیں اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر ملک ہم چلے گئے. یہ اعلیٰ تعلیم کا میجرنگ کیا ہے؟ میٹریکولیشن, انٹر, ایف ایس سی, پری میڈیکل, پری انجینئرنگ, گریجویشن اینڈ ایم ایس سی, ایم اے. اس کا آنسر ارباد بھٹی ہمیں دیں گے آفٹر بریک. سر ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, یہاں لیں گے شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود وینس سبھی کے ساتھ.
ویلکم اگین. اور ہم بات کر رہے ہیں کہ امیگریشن کیسے کیا جائے, اپلائی کیسے کیا جائے. بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں, میں ٹائم ضائع کیا بنا اپنے ایک بار پھر اپنے گیسٹ کو خوش آمدید کہتی ہوں. یہ بات بیٹی میں نے کوشچن کیا تھا بریک سے پہلے, اور میں چاہوں گی شارٹ میں اس کا آنسر دیں, اور ایک اور جو کوشچن ہے جو آپ نے کہا تھا وہ میں بتانا چاہوں گا, اس کے اوپر بھی آپ روشنی ڈالیں. پہلے ہی بتائیں کہ ایجوکیشن کون سا لیول ہے, میٹریکولیشن اور سب اسٹیپ بائی اسٹیپ. دیکھیں اگر آپ نے اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے جانا ہے دین دا بیسٹ از ٹو اپلائی آفٹر بیچلرس. آپ بیچلرس کے بعد بھی اپلائی کر سکتے ہیں. آپ اپنا جو یہاں پہ پاکستان میں کہا جاتا ہے انٹر کرنے کے بعد بھی اپلائی کر سکتے ہیں. آل یو نیڈ از ایڈمیشن لیٹر. سو ایڈمیشن لیٹر اگر آپ کو ملا ہوا ہے فرام اینی کالج یونیورسٹی اور وہ اوتھینٹک ہے لیٹر, آپ کا اوتھینٹک انسٹیٹیوٹ نے آپ کو دیا ہے, اپلائی فار اٹ. لیٹس سی واٹ ہیپنس. یعنی کہ ہم گریجویشن کے بعد بیسٹ ٹائم وہی آپ کے پاس, بیکاز بیچلرس کے بعد جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کے پوائنٹس زیادہ بن سکتے ہیں ان دا پول آف کینڈیڈیٹس فار پی آر, بیکاز الٹیمیٹ گول تو آپ کا پرماننٹ ریزیڈنس ہے نا. اوکے, کیونکہ کچھ لوگ جاتے ہیں وہاں پہ, بیئرلی میں نے دیکھا ہو کہ کوئی اسٹوڈنٹ ایجوکیشن لینے کے لیے گیا اور پھر واپس آ گیا ہو. زیادہ تر کہتے ہیں کہ ہمیں پی آر چاہیے. اوکے, اچھا ان کا بھی ایک شارٹ کوشچن ہے, پھر آپ نے ایک اسٹوری شیئر کرنی ہے. جی شاید آپ کیا پوچھنا چاہیں گے؟ اسٹوڈنٹس جب ایک بار اپلائی کرتے ہیں تو اس کے بعد کتنا پروسیس میں ٹائم لگتا ہے؟ ڈیوریشن آف ٹائم کیا؟ دیکھیں ڈیوریشن آف ٹائم چینج ہوتی رہتی ہے, اٹ کیپس چینجنگ. دا بیسٹ یو کین ڈو از گو ٹو CIC's ویب سائٹ. اس کا میں آپ کو بریف ایک کوڈ ورڈ بتا دیتا ہوں, CICC پروسیسنگ ٹائم. گوگل پہ ٹائپ کریں, پہلا لنک آئے گا, کلک آن اٹ, اور اس کے اوپر آپ چیک کر لیں ڈراپ ڈاؤن کے اندر آپ نے اسٹوڈنٹ کے لیے اپلائی کیا ہے, فرام وچ کنٹری, یہ بھی ڈال دیں. اٹ ول گیو یو دا ٹائم. The reason why I cannot give you specific time frame is because it keeps changing all the time. اچھا, yeah, good. So اچھا یہ تو ان کو سمجھ میں آ گیا. اب آپ نے وہ بتایا نا وہ ہوا کیا تھا, وہ میں کہہ رہی ہوں ٹائم نہ ختم ہو جائے. جی میں ان لوگوں کے لیے بتانا چاہتا ہوں جو کہ انآتھرائزڈ ویزا کنسلٹنٹس کے پاس جاتے ہیں. ریسنٹلی میرے پاس پاکستان میں ہی ایک صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ میں نے کینیڈا کے لیے اپلائی کرنا ہے, میرے بیٹے نے اپلائی کرنا ہے, واٹ ٹو ڈو. تو میں نے سارا ان کا بیک گراؤنڈ انفارمیشن لیا. انہوں نے کہا میں نے رومانیہ کے لیے اپلائی کرنا تھا, $40,000 بولا کنسلٹنٹ نے. دین بلگیریا, سو مینی کنٹریز. فار کینیڈا اس نے کہا کہ مجھے 1 کروڑ کی پیمنٹ کا کہا گیا. اینڈ آئی واز لائک اوکے یو نو سم تھنگ از آف ہیئر. تو پھر جب انہوں نے میرے سے پوچھا کہ آپ کتنا بتا رہے ہیں, میں نے کہا دیکھیں اف یو میٹ دا کرائٹیریا 8 سے 10 لاکھ میں بھی ہو جائے گا ان پاکستانی روپیز. اینڈ ہی وانٹیڈ می ٹو ریپیٹ دیٹ فگر کیونکہ ہی wasn't sure. انہوں نے کہا ریئلی 8 سے 10 لاکھ. اینڈ دین ہی ٹک آؤٹ ہز کیلکولیٹر, انہوں نے کہا ادھر ٹائپ کر کے بتائیں. Oh my God. He wasn't sure because وہ سیٹسفائی نہیں ہو پا رہا, شاکنگ ہو گیا نا. بالکل, وہ کیونکہ اب تک جتنے کنسلٹنٹس کے پاس گئے تھے سب نے اتنا بڑا نمبر بتایا تو وہ پریشان تھے. اور جب میں نے ان کو بتایا کہ اگر آپ کا بیٹا کرائٹیریا میٹ کرتا ہے تو آپ نے گورنمنٹ فی پے کرنی ہے, پروفیشنل فی پے کرنی ہے, اور اگر آپ کی اپلیکیشن تھرو ہو جاتی ہے good for you, it doesn't take that much. آپ نے فیک جاب کیوں کریٹ کرنا ہے؟ اور اگر کوئی آپ اور جو انآتھرائزڈ ایجنٹ ہوتے ہیں وہ زیادہ تر آپ کو فیک جاب کا کہتے ہیں کہ آپ فیک جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, اس کے لیے 30,000 40,000 so on and so forth. اچھا اب ہمارے پاس یہ بات بیٹھی رہ گئی, 2 منٹ میں چاہتی ہوں شاہد آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ اتنے میرے ساتھ جوائن کرنے کا, اور آپ کے ساتھ ایک اچھا بڑا پروگرام بھی کرنا ہے. دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکریہ. اور جاتے جاتے یہ بات آپ میں چاہوں گی, یہ کیمرہ ہے اینڈ آپ لوگوں کو میسج دیں, جسٹ یو ہیو 1 منٹ, اینڈ آپ کو اپروچ کیسے کر سکتے ہیں وہ آپ فیس بک بتا دیں. جی فرسٹ تھنگ فرسٹ, اگر آپ کو امیگریٹ ہونا ہے, I'm not saying hire me, you can hire anybody who you like. Make sure the person is authorized, they are licensed, and if somebody is not licensed, don't go with that individual. zyadatar consultants Canada mein hain, they are not based in Pakistan. So agar میں نے آپ کو جیسے شروع میں پروگرام میں بتایا, لائسنس نمبر جو ہے وہ ضرور چیک کریں CICC کی ویب سائٹ پہ. لائسنس سسپینڈڈ ہے یا کینسلیشن ہوئی ہوئی ہے, ڈونٹ گو ود دیٹ کنسلٹنٹ. دیٹس نمبر 1. نمبر 2, آپ نے اگر میرے ساتھ ٹچ میں آنا ہے تو میری ویب سائٹ ہے www.high5immigration, high5immigration.com. If you want free consultation, best آپ یہ کر سکتے ہیں کہ free assessment form کو fill out کریں. With it, it's only going to take you 5 to 6 minutes. Submit kar dein, and within the next 24 to 48 hours, I'll get back to you, or somebody from my team is going to get back to you, and we will let you know کہ آپ کتنا qualify کر سکتے ہیں, کس پروگرام میں qualify کر سکتے ہیں. So this is the message I have for all of you. نمبر وہاں پر ہے, اور آپ نے اگر مجھے کوئی اپنی کسٹمائز کوئی پرسنل اس طرح کی کوئی سوال کرنے ہیں
تو آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں contact@high5immigration.com. Good, very good. Sanjay, thanks for coming in our show. And Ibad Bhatti, آپ کو کیسا لگا؟ آپ تو چلے جائیں گے نا کل پرسوں اس لیے. مارننگ شو میں آنا کیسا لگا؟ میرے کو لگ رہا ہے مجھے کل بھی آنا چاہیے. اور اگر آپ یہی ہوتے تو اس وقت میرے مارننگ شو کو اتنے سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, بہت سارے لوگ اور چینل دیکھ رہے ہیں, آپ کو بہت سارے لوگ اپروچ کر رہے ہوتے لیکن آپ اویلیبل نہیں ہوں گے. یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہو گئی ہے. تھینک یو سو مچ اگین. خوش رہیں, آباد رہیں, آپ جائیں اور انجوائے کریں اور بہت سارے لوگوں کو گائیڈ کریں تاکہ لوگوں کو فیسیلیٹیشن مل سکے آپ کے تھرو. اور جی ناظرین, اپنا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح. اللہ حافظ.